बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। मैं हूं नुज़रत मलिक और आज हम इमरानियात इंटरमीडिएट पार्ट 2 की एक और वीडियो जो कि बिरादरी के बारे में है। बिरादरी क्या काम करती है, कैसे वजूद में आती है, उसकी तश्कील किस तरह होती है, ये हम आज के इस वीडियो में डिस्कस करेंगे। रिश्तेदारी की बिना पर ख़ानदानों का जो सिलसिला या जाल कायम रहता है उसे हम बिरादरी कहते हैं। ये लोग आपस में शादी ब्याह करते हैं, एक ही रस्म व रवाज के पाबंद होते हैं। हमारे देहात में आम तौर पर एक ही ज़ात के अफराद पाए जाते हैं, उनकी एक ही बिरादरी होती है। वो अपनी ज़ात से बाहर शादी करना पसंद नहीं करते और वो यही मतलब लेते हैं कि जब हम रिश्ते नाते करते हैं तो बिरादरी कायम रहती है और वो ज़्यादा मजबूत होती है। लोगों की कोशिश होती है कि वो अपनी ही बिरादरी में शादी करें और इसकी वजूहात के बारे में हमने कल एक वीडियो अपलोड की थी। उम्मीद है आपको पसंद आई होगी। तो अब देखते हैं कि बिरादरी की तश्कील कैसी होती है। बिरादरी सिर्फ एक ही ज़ात के अफराद पर मुश्तमिल चंद घरानों का नाम है जो किसी भी मकाम पर रहते हों लेकिन शादी ब्याह आपस में करते हों और माशरती ज़िंदगी के मामलात में शिरकत करते हों। ये कदीम तर्ज है जो आमतौर पर देही ज़िंदगी में पाई जाती है। जी बिल्कुल, देहात में जो बिरादरी का सिस्टम है वो ज़्यादा मज़बूत है, जबकि शहरों में बिरादरी से बाहर भी शादी ब्याह होती है और इतनी अहमियत नहीं दी जाती। बिरादरी में हज़ारों लाखों अफराद शामिल होते हैं। छोटी बिरादरी भी होती है, चंद घरानों पर मुश्तमिल होती है। ये ज़ात की बुनियाद पर बिरादरियाँ कायम होती हैं। तो मुख्तलिफ़ बिरादरियाँ होती हैं, मुख्तलिफ़ कौमें होती हैं। ये अराई कौम की तारीख़ के बारे में है। इस स्लाइड में आप देख रहे हैं, मुख्तलिफ़ लोग अपनी अपनी बिरादरी पर बहुत फ़ख्र करते हैं और ये उनके लिए शान की बात होती है कि हम इस बिरादरी से ताल्लुक़ करते हैं। बिरादरी के वज़ाइफ की तरफ आ जाएं कि वो क्या क्या अहम काम हैं जो एक बिरादरी सरअंजाम देती है। तो सबसे पहला जो काम एक बिरादरी सरअंजाम देती है वो आपस में रिश्तेदारी है। शादियाँ होती हैं। पाकिस्तान में जो देहात का सिस्टम है वो तो तकरीबन 90% लोग अपनी ज़ात बिरादरी में ही शादी करते हैं। शहरों में इसकी परसेंटेज मुख्तलिफ है, लोग दूसरी बिरादरी में भी शादी कर लेते हैं, लेकिन देहात में बिरादरी में शादी करना ही बेहतर समझा जाता है। तो ये हम बिरादरी के वज़ाइफ पढ़ रहे हैं। इससे क्या होता है कि माशरती ताउन जो है वो ज़्यादा मज़बूत हो जाता है। लोग एक दूसरे के काम आते हैं। हर खुशी और गमी के मौके पर भी ये लोग इकट्ठे हो जाते हैं। तो ये जो ससुराल का सिस्टम है, इख्तलाफात पैदा हो जाते हैं, तो ये बिरादरी में अगर होंगे तो वो इख्तलाफात कम होंगे। सब रिश्तेदार आ जाते हैं। जब भी लड़के या लड़की के दरमियान कोई मिसअंडरस्टैंडिंग हो जाती है या दो ख़ानदानों के दरमियान कोई मिसअंडरस्टैंडिंग हो जाती है और शादी ख़त्म होने की नौबत तक आ जाती है, तलाक़ की नौबत तक आ जाती है, तो फिर बिरादरी वाले जो हैं इस मौके पर दखल अंदाज़ी करते हैं और बाज़ औक़ात अदालत में जाने से पहले तमाम मामलात बिरादरी में ही तय हो जाते हैं। इस तरह से बिरादरी जो है अपने अफराद में सालमियत, यकजहती और हमदर्दी पैदा करती है, जिससे इनमें गुरूही कैफियत पैदा होती है और ये एक तरह से यकजहती भी है। आप ये देख रहे हैं सियासत के मैदान में भी मुख्तलिफ़ बिरादरियाँ जो हैं वो वोट लेती हैं, बिरादरी की बुनियाद पर लेती हैं और ग्रुप्स बने हुए होते हैं, इलाके मुख्तस होते हैं कि जी ये इस बिरादरी का वोट है, यहाँ हम उसी उम्मीदवार को खड़ा करें जो इस बिरादरी का है। अगर एक इलाके में मखसूस मसलन राजपूत या राणा बिरादरी है और आप वहाँ किसी और चौधरी को खड़ा कर देंगे तो ज़्यादातर जो लोग हैं वो उसको वोट नहीं देंगे। वो चाहेंगे कि राजपूत या राणा या जिस बिरादरी के लोग हैं वो उसी को ज़्यादा वोट देते हैं। तो ये सियासत में तो ये चीज़ आम है। ये एक और स्लाइड आप देख रहे हैं, ये भी जट ख़ानदान के बारे में है। जट ख़ानदान के जो एमएनएज़ हैं, हालिया एमएनएज़ हैं, उनके बारे में है कि ये कैसे और इनकी सपोर्ट के लिए बाकायदा जट बिरादरी जो है मौजूद होती है और माशरती ज़ब्त का हसूल भी जो है
وہ اسی طرح ممکن ہے کہ ان کے پاس ایک معمولات کا ضابطہ ہوتا ہے، یہ لوگ ریت اور معروف آداب میں شامل ہیں، یہ جو آداب ہیں بزرگوں کے سینوں میں موجود ہیں، اور یہ اس طرح تربیت حاصل کر کے برادری کے لوگ جب آپس میں معمولاتی زندگی گزارتے ہیں تو اس سے ان کے اندر تعاون پیدا ہوتا ہے اور تصادم کے مواقع بہت کم ہوتے ہیں۔ تو یہ ضابطہ اخلاق جو برادری کے ارکان پر معاشرتی دباؤ، برادری کے دباؤ یعنی ان پر جو ڈال کر مروجہ راہ پر چلنے پر مجبور کرتا ہے، اگر کوئی اس رابطے کی خلاف ورزی کرے تو برادری والے اسے ناپسند کرتے ہیں اور اس کی سزا بھی دی جاتی ہے اور بڑا سخت رد عمل کیا جاتا ہے۔ لہٰذا معاشرتی ضابطے جو برادری کے ہیں وہ بڑے مضبوط ہیں اور لوگ ان کی پابندی کرتے ہیں۔ برادری کا جو سسٹم ہے یہ معاشرتی دباؤ ڈالنے کے لیے بھی استعمال ہوتا ہے۔ اگر کوئی برادری سے باہر اور یعنی شادی کر لے تو اسے بہت برا سمجھا جاتا ہے، آئندہ کے لیے رشتے ناتے بھی بند کر دیے جاتے ہیں، یعنی ایک طرح کا معاشرتی بائیکاٹ کر دیا جاتا ہے۔ اگر برادری سے باہر کوئی خاندان شادی کرتا ہے تو پھر آئندہ کے لیے جو ہے اس کو واپس آنے کے لیے بڑی محنت کرنی پڑتی ہے اور پھر کہیں جا کے یہ لوگ واپس آتے ہیں۔ روایات و اقدار کا جو قیام ہے یہ بھی برادری کی قدیم رسم و اقدار پر مشتمل ہوتا ہے، ان میں تبدیلی نہیں آتی، اسی سے ہماری ثقافتی روایات بھی زندہ رہتی ہیں۔ جو برادری ہوتی ہے جدید اقدار کو بہت کم جگہ دیتی ہے، اس کا زیادہ تر جو ضابطہ اخلاق ہے وہ قدیم روایات پر ہوتا ہے جس میں قدیم ثقافتی اقدار ہوتی ہیں اور ان کا تحفظ بھی کیا جاتا ہے۔ ابھی تک ان اقدار پر اسی طرح عمل کیا جاتا ہے، مثلا شادی پر زیادہ سے زیادہ جہیز دینا، فضول اخراجات وغیرہ جو ہے دکھاوے سے کام لینا، یہ چیزیں جو ہیں یہ ہوتی رہتی ہیں اور سماجی تغیر میں کئی دفعہ یہ مزاحمت کا بھی باعث بنتا ہے۔ برادری جو ہے وہ جدت سے ہٹا کر رواج کی طرف لے کر آتی ہے لوگوں کو اور جدید سماجی تبدیلیوں کو قبول کرنے کی یعنی صلاحیت کمزور کر دیتی ہے۔ کئی لوگ لڑکیوں کو اسکول میں تعلیم نہیں دلواتے، خاص طور پہ اگر اسکول میں دلوائی ہے تو کالج نہیں بھیجتے، یونیورسٹی نہیں بھیجتے۔ وہ کہتے ہیں جی ہماری برادری میں بس اتنی تعلیم ہے، ہمارے لڑکے نہیں پڑھتے تو ہم نے لڑکیوں کو کیا پڑھا کے کرنا ہے۔ لیکن اب میں تھوڑی سی بات کرتی ہوں کہ اگرچہ ہمارے ہاں قدیم روایات پر عمل کیا جاتا ہے لیکن پھر بھی جو ہماری برادری ہے اس میں کچھ چینجز آ رہی ہیں، آہستہ آہستہ آ رہی ہیں۔ ظاہر ہے اتنا سخت مضبوط نظام ہے روایات کا تو پھر آہستہ آہستہ جو نئی چیزیں ہیں اس سے یہ تبدیلیاں آتی ہیں تو چینجز کو یہ ایکسیپٹ کرنے لگ پڑتے ہیں۔ اب برادری سے باہر بھی شادیاں ہو رہی ہیں اور بچوں کو بھی تعلیم دلوائی جا رہی ہے، پابندی نہیں لگائی جاتی کہ بچوں کو تعلیم نہیں دلوانی۔ تو اس طرح اب شادی بیاہ بھی برادری سے باہر بھی ہو رہے ہیں۔ ان کی وجوہات اگر ہم مین دیکھ لیں تو یہ تعلیم ہے، تعلیم کی وجہ سے برادری کا سسٹم نسبتاً کمزور ہو رہا ہے اور جدید ابلاغ کا استعمال جو ہے کثرت سے استعمال ہو رہا ہے، اس میں دکھایا جاتا ہے شادی بیاہ خاندان سے باہر بھی ہو سکتے ہیں، مختلف علاقوں میں بھی ہو سکتے ہیں۔ اخبارات اور دیگر اطلاعات کی فراہمی سے بھی یہ سسٹم جو ہے تھوڑا سا تبدیلی کی جانب گامزن ہے۔ تعلیم، کاروبار وغیرہ جو ہے اس سے برادری کے رسم و رواج میں تبدیلی آ رہی ہیں جو کہ اچھی بات ہے۔ اتنی ریجڈ چیزیں نہیں ہونی چاہیے، چینجز کو ایکسیپٹ کرتے رہنا چاہیے اور جو تبدیلیاں اچھی ہوتی ہیں وہی ایک برادری میں مقبول ہوتی ہیں۔ میں امید کرتی ہوں کہ آج کی یہ ویڈیو جو کہ برادری کے بارے میں تھی، برادری کس طرح کام کرتی ہے، کس طرح اس نے ہم پاکستان کے معاشرے کو اپنی لپیٹ میں لیا ہوا ہے، سیاسی معاشرے کو کس طرح متاثر کرتی ہے، اس کے بارے میں تھی۔ امید ہے آپ کو پسند آئے گی۔ اجازت چاہتی ہوں، اللہ حافظ۔